नाजरीन, पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री में जहां मंझे हुए सीनियर फनकार हैं, वहां नई आने वाली कम उम्र लड़कियां भी हैं जो किसी से कम नहीं। इनकी अदाकारी को देखकर यूं लगता है जैसे ये काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हैं। अगर इनकी एज को देखा जाए तो इंसान हैरान रह जाता है कि कम उम्री में इतनी कामयाबी कैसे समेट ली। जी, ये हैं कम उम्र अदाकाराएं जिनके बगैर किसी ड्रामे की मकबूलियत का सोचा भी नहीं जा सकता, क्योंकि मजबूत और अच्छी कहानी को अपनी किरदार निगारी के जरिए पर्दा स्क्रीन पर बेहतरीन अंदाज में पेश करना ही किसी ड्रामे की कामयाबी की जमानत है। पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की ये खुशकिस्मती है कि हमारे यहाँ मासूम और कम उम्र अदाकाराओं की खिदमत रही हैं, जबकि ज़्यादा उम्र वाली अदाकाराओं को 20-25 साल की लड़की का रोल नहीं दिया जाता। शायद इसीलिए पाकिस्तानी ड्रामे हकीकत के करीब तर लगते हैं। एंटरटेनमेंट क्लब की इस वीडियो में हम आपको ऐसी ही चंद अदाकाराओं से मिलवाने जा रहे हैं जो उम्र में छोटी तो हैं, मगर महज शोपीस की बजाय बेहतरीन अदाकारी की बिना पर जानी जाती हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन काउंटडाउन शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी एंटरटेनमेंट क्लब को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसी ही दिलचस्प वीडियोस रोजाना मिलती रहें। कम उम्र अदाकाराओं में नंबर 10 पर हैं सारा राजी, जो कि अरीशा राजी की बहन भी हैं। सारा राजी ने चाइल्ड स्टार की हैसियत से शोहरत हासिल की थी, जबकि बाद अज़ां उन्होंने कई ड्रामास में इकट्ठे काम भी किया। 2018 में उन्होंने शादी के बाद आर्जी तौर पर शोबिस से किनारा कशी इख्तियार कर ली। अब इनकी एक बेटी भी है। सारा की उम्र अभी 21 साल है और वो 11 अक्टूबर 1999 को पैदा हुई। नंबर 9 पर आती हैं 2003 में पैदा होने वाली अदाकारा अरीशा राजी। अरीशा टीवी की मकबूल अदाकारा ही नहीं, मशहूर मॉडल भी हैं, जिनके क्रेडिट पर बहुत से मकबूल किरदार और कमर्शियल्स भी हैं। ताहम अब अरीशा राजी ने जवानी की दहलीज पर कदम रखते हुए 70वीं सालगिरह फैमिली के साथ बनाई, जहां इनके चंद करीबी दोस्त भी मौजूद थे। पिछले साल अरीशा की एक वीडियो भी मंज़िर आम पर आई, जिसमें वो मुख्तलिफ गानों पर डांस करती दिखाई दे रही हैं, और ये वीडियो उनकी बहन की शादी की थी, जिसमें वो काफ़ी मासूम लग रही थीं। अरीशा आजकल जियो के सीरियल राज़े उल्फत में नजर आ रही हैं। सजाद हैदर की नई आने वाली फिल्म जांबाज में भी जल्द एक नए रूप में आप अरीशा राजी को देख सकेंगे। नंबर 8 पर हैं सजल अली। कम उम्री में बेहद कामयाबियां समेटने वाली सजल अली 17 जनवरी 1994 को पैदा हुई। 26 साला सजल अली इसी साल अहद रजा मीर के साथ शादी के बंधन में बंध चुकी हैं। सजल अली ने भी बतौर चाइल्ड स्टार आर्टिस्ट काम का आगाज किया था। हाल ही में अदाकारा सजल अली को फिल्म और टीवी के लिए मुतासिर कुन कारकर्दगी पर दुबई में एक इंटरनेशनल अवार्ड से भी नवाजा गया। तकरीब में सजल अली के फिल्म और टीवी के लिए गिरां कदर खिदमात और मुतासिर कुन कारकर्दगी के एतराफ़ में अवार्ड से नवाजा गया। इस मौके पर सजल का कहना था कि यहाँ पर होना मेरे लिए एक एजाज़ की बात है, बिलखुसूस इतने ज़बरदस्त अदाकारों के साथ होना किसी एजाज़ से कम नहीं। मैं सभी की शुक्रगुजार हूँ और अपने फैंस की, जिन्होंने मुझ पर इतना ट्रस्ट किया। इंस्टाग्राम पर सजल अली ने अवार्ड के साथ तस्वीर पोस्ट करते हुए कहा कि ये अवार्ड मेरे लिए बहुत अहम है, बाहसियत अदाकार नहीं बल्कि एक पाकिस्तानी के तौर पर भी। ये अवार्ड शोज हर साल ही मुनक्किद किए जाते हैं और शायद ये पहली बार थी कि किसी पाकिस्तानी अदाकार को भी ये अवार्ड मिला। व्यूअर्स, नवंबर 1998 को पैदा होने वाली एमन मुनीब भट्ट कम उम्र अदाकाराओं में 7वें नंबर पर हैं। अगरचे एमन एक बेटी की मां बन चुकी हैं, मगर उनके क्रेडिट पर कामयाबियां ही कामयाबियां हैं। 22 साल की उम्र में कामयाब कहलवाना भी एक कमाल है। कैफे बहारा, घर तितली का पर और इश्क तमाशा एमन के सुपरहिट ड्रामास हैं। इसके अलावा एमन 6 टेलीफिल्मों में भी अदाकारी के जौहर दिखा चुकी हैं, जिनमें लखनऊ वाले अब्दुल लतीफुल्लाह भी बेहद मकबूल हुई। नंबर 6 पर आती हैं मिनाल खान। एमन की जुड़वा बहन मिनाल, जो कि जाहिर है 22 साल की हैं। मिनाल खान पाकिस्तानी टीवी इंडस्ट्री की एक खूबसूरत और बासलाहियत अदाकारा हैं। मिनाल में सीनियर अदाकार होने की तमाम खूबियां मौजूद हैं। यही वजह है
کہ نہایت کم عمری میں انہوں نے اپنے چاہنے والوں میں بے پناہ شہرت حاصل کی۔ کمال کی بات یہ ہے کہ دونوں اداکارائیں ایک ہی دن اپنی سالگرہ مناتی ہیں۔ ابھی پچھلے دنوں ہی انہوں نے کراچی میں اپنی سالگرہ منائی، جس میں شوبز انڈسٹری کے نامور فنکاروں نے شرکت کی۔ سالگرہ کی تقریب میں منال خان کے قریبی دوست اور اداکار احسن محسن اکرام نے بھی شرکت کی، اور دونوں کی کچھ نامناسب تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئیں، جنہیں دیکھ کر صارفین نے ان پر شدید تنقید کی۔ تو وہیں سابقہ اداکارہ نور بخاری نے بھی منال خان کو مشورہ دیا اور کہا کہ مجھے واقعی منال اور ایمن بہت زیادہ پسند ہیں۔ اگر منال اور احسن اکرام کی شادی ہو گئی ہے تو اس طرح کی تصاویر لے کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنا اتنا غلط نہیں، لیکن اگر ان کی شادی نہیں ہوئی اور اس کے باوجود بھی وہ ایسی کلوز پکچرز پوسٹ کر رہے ہیں تو یہ بہت ہی غلط ہے۔ نمبر 5، یمنا زیدی۔ یمنا زیدی نے بھی کم عمری میں بہت سی کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ یمنا ابھی 29 سال کی ہو چکی ہیں۔ ان کی پیدائش 30 جولائی کو کراچی میں ہوئی، مگر بچپن زیادہ تر عارف والا میں گزرا، جہاں ان کے والد ذمہ دار اور والدہ ہاؤس وائف تھیں۔ پھر تعلیم کے حصول کے لیے ساہیوال اور لاہور کا رخ کیا۔ بچپن سے یمنا کے اندر اداکاری کا ٹیلنٹ موجود تھا، جسے گھر والوں نے بھانپ لیا اور ان کی بھرپور سپورٹ شروع کر دی، مگر خود یمنا نے کبھی بھی اداکاری کو بطور کیریئر بنانے کا نہیں سوچا تھا۔ انہوں نے اپنے دوست عفان وحید کے اصرار پر شوبز انڈسٹری جوائن کرنے کا فیصلہ کیا۔ ویسے تو یمنا ٹیکساس میں رہتی ہیں، مگر کام کے دوران زیادہ تر لاہور اور کراچی میں رہتی ہیں۔ انہوں نے انٹیریئر ڈیزائننگ میں ماسٹرز کر رکھا ہے اور ریڈیو پر ہوسٹنگ بھی کر چکی ہیں۔ یمنا کا بہترین ڈرامہ سیریل ڈر سی جاتی ہے صلہ ہے۔ اس کے علاوہ پیار کے صدقے میں ان کی معصومانہ اداکاری نے لوگوں کے دل جیت لیے۔ علیزہ شاہ چوتھے نمبر پر ہیں، جو کہ مقبول ترین ڈرامہ سیریل عہد وفا سے شہرت پا چکی ہیں۔ نت نئے فوٹو شوٹس کی تصاویر سوشل میڈیا پر اور ٹک ٹاک ویڈیوز شیئر کر کے انہوں نے مداحوں کے دل جیت لیے ہیں۔ علیزہ شاہ کی مقبولیت کی بات کریں تو انہوں نے گزشتہ روز ہی انسٹاگرام پر یہ پکچر پوسٹ کی ہے، جس پر 2 لاکھ سے زائد لائکس ہو چکے ہیں۔ نمبر 3 پر آتی ہیں کنزہ ہاشمی۔ کنزہ ہاشمی پاکستان کی ایک اور نامور اداکارہ ہیں۔ یہ ہمیشہ سے ہی سنگر بننا چاہتی تھیں، مگر قسمت نے انہیں اداکارہ بنا دیا۔ اپنا ڈرامہ کیریئر کا آغاز انہوں نے 16 سال کی عمر سے کیا۔ اداکارہ کا کہنا تھا کہ میں ریمپ پر واک کر رہی تھی جب ایک ڈائریکٹر نے مجھے دیکھا اور ڈرامہ کی آفر کی۔ اس وقت مجھے ایکٹنگ بالکل نہیں آتی تھی، مگر انہوں نے مجھ سے کروا ہی لی۔ اداکارہ کنزہ ہاشمی کی اداکاری کو ڈرامہ سیریل عشق تماشا میں بے حد سراہا گیا تھا، جہاں پہلے نٹ کھٹ اداکاری سے لوگوں کو محظوظ کیا اور پھر اپنی رلا دینے والی اداکاری سے لوگوں کے دل جیت لیے۔ اس وقت جیو ٹی وی کے ڈرامہ سیریل اڑان میں کنزہ ہاشمی مرکزی کردار ادا کر رہی ہیں۔ نمبر 2 پر ہیں نور ظفر۔ اداکارہ نور ظفر پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی معروف اداکارہ ہیں اور سارا علی کی چھوٹی بہن ہیں۔ نور کم عمر اور بے حد معصوم ہیں۔ گزشتہ دنوں نور ظفر کی کچھ ویڈیوز بھی وائرل ہوئی تھیں، جبکہ حال ہی میں انہوں نے پاکستان کے ایک ٹک ٹاک شو میں بھی شاویر جعفری کے ساتھ شرکت کی تھی۔ نور ظفر خان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ شاویر جعفری ان کے دوست اور بھائی ہیں۔ نور نے ان کی منگنی میں بھی شرکت کی، جس سے یہ صاف ظاہر ہے کہ ان کے درمیان ایسا کچھ نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ جلد ہی اسکرین پر نظر آئیں گی۔ نور ظفر نے یہ بھی کہا ہے کہ اپنی اسکن کیئر کی روٹین شیئر کرنے کے لیے وہ جلد ہی یوٹیوب چینل بنانے کا ارادہ رکھتی ہیں۔ نمبر 1 پر ہیں 23 سالہ ہانیہ عامر، جو لکس اسٹائل ایوارڈز میں بہترین معاون اداکارہ کے طور پر نامنیٹ ہوئی ہیں۔ انہوں نے اپنے فلمی کیریئر کا آغاز پاکستانی فلم جانا سے کیا، جس میں ان کے کام کو بے حد سراہا گیا۔ فلم جانا کی کامیابی کے بعد وہ نیسلے اور سن سلک کے اشتہارات میں دکھائی دی۔ گزشتہ دنوں ان کا ڈرامہ سیریل عشقیہ بے حد مقبول ہوا، جہاں ان کی فیروز خان کے ساتھ بڑھتی قربتوں نے لوگوں کو یہ تاثر دیا کہ آن سکرین ہی نہیں آف سکرین بھی ان کی کیمسٹری کمال ہے۔ جب ہی تو فیروز خان اور ان کی بیوی میں علیحدگی کے چرچے بھی ہو رہے تھے۔
व्यूअर्स, हानिया आमिर को भी सिंगिंग का काफ़ी शौक है। ड्रामा सीरियल अना के लिए टाइटल सॉन्ग भी हानिया ने अपनी आवाज़ में गाया था, जिस पर यूट्यूब पर 8 मिलियन व्यूज़ आ चुके हैं। हानिया आमिर के इसके साथ साथ गुलकार आसिम अजहर के साथ ताल्लुकात की अफवाहें भी आ चुकी हैं। इन्हें एक साथ रैंप पर भी रोमांटिक मोमेंट्स शेयर करते देखा गया है। तो व्यूअर्स, इस बारे में आपका क्या ख्याल है? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।